अर्तुगरुल गाजी के दूसरे सीजन की किस्त नंबर 65 में आप देखेंगे कि आयतोलन गमुश्तकीन को एक जहर की शीशी दिखाती है और उससे कहती है कि मैंने सरदार कुरकुत की पहली बीवी नूरो को यही जहर देकर मारा था और इसी जहर से अब मैं सरदार कुरकुत को भी मारने वाली हूँ। तो गमुश्तकीन उसे कहता है कि तुमने मेरे लिए बहुत बड़ी कुर्बानी दी है जो तुम इस बूढ़े शख्स की बीवी बन गई। तो आयतोलन उसे कहती है कि ये सब खत्म हो जाएगा, लेकिन सबसे अहम ये है कि तुम्हें सरदार आला का ओहदा मिल जाएगा। और वो उसे कहती है कि तूतकीन और गोकची की शादी की रात सरदार कुरकुत की आखिरी रात होगी। दूसरी तरफ बानो चीचक आयतोलन के खेमे में आकर उसका संदूक खोलती है और इसी संदूक के अंदर उसने सलजान का हार रखा हुआ था और इसी संदूक से उसको सलजान का हार मिल जाता है, जिससे बानो चीचक को सलजान की बातों पर यकीन हो जाता है। इतने में आयतोलन उसको आवाज़ देती है। दूसरे सीन में बानो चीचक दुआन से मिलती है और दुआन से दिली दमीर की ताज़ियत करती है। उसके बाद बानो चीचक सलजान के खेमे में जाती है और सलजान से कहती है कि मुझे बताओ तुमको आयतोलन पर शक क्यों है। सलजान उसे कहती है कि ये मैं तुम्हें नहीं बता सकती, लेकिन उसने पहले सरदार कुरकुत के खेमे में जहर फैलाया है और अब हेमा आना के खेमे में जहर फैला रही है। ये बात सुनते ही बानो चीचक खंजर निकाल लेती है और सलजान की गर्दन पर रख देती है और वो सलजान से कहती है कि मैं तुम्हारे लिए सरदार कुरकुत के खेमे में दाखिल हुई और चोरों की तरह मैंने वहां पर तलाशी ली और मैं वहां पकड़ी जाने वाली थी। अब तुम मुझे सब कुछ सच सच बताओगी। तो सलजान कहती है कि आयतोलन के शादी से पहले ही सरदार कुरकुत के साथ ताल्लुकात थे और मैं ये भी जानती हूँ कि सरदार कुरकुत की पहली बीवी नूरो को भी इसने ही मारा था और इसी राज को छुपाने के लिए इसने उस बुढ़िया औरत को भी मार दिया था। दूसरी तरफ अर्तुगरुल दिली दमीर के हथियार बनाने वाली जगह पर जाता है और वो वहां पर दिली दमीर को याद कर रहा होता है कि संगुर्तकीन वहां पर आ जाता है और संगुर्तकीन अर्तुगरुल से कहता है कि हम दिली दमीर का बदला जरूर लेंगे। तो अर्तुगरुल कहता है कि जब तक हम कबीले में से गद्दार का पता नहीं लगा लेते हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो संगुर्तकीन कहता है कि ये मोहर तुंगुत तक कैसे पहुंची। इस सवाल का जवाब इसी कबीले के अंदर मौजूद है। तो अर्तुगरुल कहता है कि इस सवाल का जवाब सादुद्दीन दे चुका है। जिस शख्स ने तंगुत को इस्तेमाल किया है उसी शख्स ने यहाँ हमारे कबीले में से भी किसी को इस्तेमाल किया है और अब वक्त आ गया है कि गमुश्तकीन से बात की जाए। दूसरी तरफ बानो चीचक खंजर पीछे हटा लेती है तो सलजान उसे कहती है कि वो हार मेरे लिए बहुत ही अहम है क्योंकि गोंचा गुल मुझे डराती रहती है कि वो उस हार के जरिए मुझ पर इल्ज़ाम लगा देगी कि उस बूढ़ी औरत को मैंने मारा है। तो बानो चीचक कहती है कि नूरो खातून मेरे लिए माँ की तरह थी क्योंकि उसने ही मुझे पाला और बड़ा किया। तो बानो चीचक उसे बताती है कि तुम्हारा हार सरदार कुरकुत के खेमे में है। ये सुनकर सलजान खुश हो जाती है। उसके बाद सलजान सरदार कुरकुत के खेमे में जाती है और उनसे कहती है कि मैं जानती हूँ कि आप नूरो खातून से छुप कर आयतोलन से मिलते थे। तो सरदार कुरकुत कहता है कि ये तुम क्या कह रही हो, तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है। तो सलजान कहती है कि मेरी पूरी बात पहले सुन लें और सरदार कुरकुत को कहती है कि आप बैठ जाओ, आपका बूढ़ा दिल ये बात बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। और फिर सलजान बूढ़ी औरत वाला सारा वाकया उसको सुनाती है और बताती है कि आयतोलन ने ही उस औरत को मरवा दिया था और मेरा हार आयतोलन ने अपने खेमे में छुपा रखा है क्योंकि वो बूढ़ी औरत मुझे बताने वाली थी कि नूरो खातून को आयतोलन ने ही मारा था। ये सुनकर सरदार कुरकुत गुस्से में आ जाता है और अपना खंजर बाहर निकाल लेता है और सलजान से कहता है कि तुम गोंचा गुल से हसद करती हो और इस हसद की वजह से तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है। और फिर सलजान सरदार से कहती है कि मेरा कड़ा इस संदूक के अंदर है। तो सरदार कहता है कि अब तुमने एक लफ्ज़ भी बोला तो मैं तुम्हें मार दूंगा। सलजान के जाने के बाद सरदार कुरकुत वो संदूक खोलता है और उसको वहां से सलजान का हार मिल जाता है। दूसरी तरफ मशकों वाली मैदान में गमुश्तकीन एक सिपाही के साथ ट्रेनिंग कर रहा होता है। इतने में वहां पर अर्तुगरुल भी आ जाता है। तो अर्तुगरुल गमुश्तकीन से कहता है कि मैं काफ़ी अरसे से आप जैसे माहिर सिपाही के साथ ट्रेनिंग करना चाहता था। तो अर्तुगरुल कहता है कि क्या मुझे इस बात की इजाज़त है। तो गमुश्तकीन कहता है कि इजाज़त है और इसके बाद दोनों मशक करना शुरू कर देते हैं। थोड़ी ही देर में अर्तुगरुल उस पर हावी हो जाता है। अर्तुगरुल को उस पर गुस्सा भी था क्योंकि अर्तुगरुल को पूरी तरह यकीन था कि यही गद्दार है। तो अर्तुगरुल अपनी तलवार मार कर उसकी तलवार उसके हाथ से गिरा देता है
اور گمشتگین سے کہتا ہے کہ مہر سعد الدین کے کہنے پر چوری ہوئی ہے اور اس کے کسی آدمی نے یہاں قبیلے سے چوری کی ہے۔ تو ارطغرل کہتا ہے کہ امیر سعد الدین کے پیچھے چلنے والوں کو میں ہرگز اجازت نہیں دوں گا کہ وہ میری والدہ کے خیمے تک پہنچیں۔ گمشتگین ارطغرل سے کہتا ہے کہ میں امیر سعد الدین کا نمائندہ ہوں، ان پر الزام لگانے کا مطلب ہے کہ تم مجھ پر الزام لگا رہے ہو۔ وہ بیچ میں گندوقدو بول پڑتا ہے کہ ارطغرل یہ کس طرح کی ٹریننگ ہے۔ اس کے بعد گندوقدو ارطغرل کی تلوار پیچھے ہٹا دیتا ہے اور گمشتگین کو اٹھانے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھاتا ہے، لیکن گمشتگین خود اٹھتا ہے اور اپنی تلوار وہاں سے اٹھا لیتا ہے۔ تو گندوقدو پوچھتا ہے کہ کیا بات ہے؟ تو گمشتگین کہتا ہے کہ تمہارا بھائی میرے اور سعد الدین کے اوپر الزام لگا رہا ہے۔ تو گندوقدو ارطغرل سے کہتا ہے کہ یہ اب تم کون سی نئی مصیبت کھڑی کر رہے ہو کہ تم اب سعد الدین سے پنگا لے رہے ہو؟ تو ارطغرل کہتا ہے کہ میں نے تو صرف یہی کہا ہے کہ قبیلے کے اندر اس کا کوئی آدمی موجود ہے۔ تو گمشتگین ارطغرل سے کہتا ہے کہ یا تو میرا ہاتھ کٹے گا یا پھر تمہاری زبان کٹے گی۔ یہ کہہ کر وہ یہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف سلجان خاتون بانو چیچک سے ملتی ہے اور بانو چیچک سے کہتی ہے کہ میں نے سردار کورکت کو سب کچھ بتا دیا ہے۔ تو بانو چیچک کہتی ہے کہ اب آپ جو مجھے کہیں گی وہ میں کروں گی۔ تو جب بانو چیچک سلجان کے خیمے سے نکلتی ہے تو آیتولن بھی چھپ کر اسے دیکھ رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ گندوقدو ارطغرل کے اوپر غصے ہو رہا ہوتا ہے کہ تم گمشتگین پر اتنا بڑا الزام کیسے لگا سکتے ہو؟ تو ہیما آنا کہتی ہیں کہ مہر کے بارے میں تمہیں اور سنگورتگین کو ہی پتا تھا، تو پھر تیسرے بندے کو مہر کے بارے میں کیسے پتا چلا؟ تو سنگورتگین کہتا ہے کہ مہر کے بارے میں امیر سعد الدین کو بھی پتا تھا۔ تو گندوقدو غصے میں آ جاتا ہے کہ سنگورتگین اب تم بھی ارطغرل کا ساتھ دے رہے ہو۔ تو گندوقدو کہتا ہے کہ تمہارے کہنے کا مطلب ہے کہ گمشتگین نے وہ مہر سعد الدین کو دی اور سعد الدین نے وہ مہر تنگت کو دی۔ تو ارطغرل کہتا ہے کہ ہاں ایسا ہی ہے۔ تو گندوقدو کہتا ہے کہ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے؟ تو ارطغرل کہتا ہے کہ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، لیکن میں جلد ہی ثبوت بھی حاصل کر لوں گا۔ تو آیتولن سردار کورکت کے پاس آتی ہے، اسے پوچھتی ہے کہ سلجان آپ کے پاس کیا کرنے آئی تھی؟ تو سردار کورکت اس کو بتاتا ہے کہ اس کو ہمارے تعلق کے بارے میں پتا ہے۔ تو آیتولن کہتی ہے کہ یہ عورت گونچا گل کی شادی رکوانا چاہتی ہے اور اس کے لیے وہ کوئی بھی جھوٹ بول سکتی ہے۔ تو اسے پوچھتی ہے کہ کیا اس نے آپ کو کچھ اور بھی بتایا ہے؟ تو سردار کورکت کہتا ہے کہ نہیں۔ اتنے میں توتکین بھی وہاں پر آتا ہے اور سردار کو بتاتا ہے کہ آج ارطغرل نے گمشتگین کے گردن پر تلوار رکھ دی تھی۔ تو یہ سن کر آیتولن غصے میں آ جاتی ہے اور سردار کورکت سے کہتی ہے کہ دیکھو یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، یہ سب ارطغرل کا کیا دھرا ہے۔ دوسری طرف گمشتگین کافی غصے میں ہوتا ہے اور گونچا گل سے کہتا ہے کہ ارطغرل کو اس کی قیمت چکانا پڑے گی اور جو بھی میرے راستے میں آئے گا میں اس کو کچل ڈالوں گا۔ تو آیتولن وہاں پر آ کر پوچھتی ہے کہ بھائی کیا آپ ٹھیک ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوں، کیونکہ ارطغرل میری سوچ سے بھی زیادہ میرے بارے میں جانتا ہے۔ تو آیتولن کہتی ہے کہ سلجان بھی سردار کورکت کے پاس آئی تھی اور اس نے میرے بارے میں کچھ باتیں سردار کورکت کو بتا دی ہیں، اور بانو چیچک بھی سلجان سے ملتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ بانو چیچک کو استعمال کر رہی ہے۔ تو گمشتگین کہتا ہے کہ یہ معاملہ بہت لمبا ہو رہا ہے۔ تو آیتولن کہتی ہے کہ جب تک سردار کورکت مر نہیں جاتا ہمیں سکون نہیں ملے گا۔ تو گمشتگین کہتا ہے کہ ہمیں اپنا کام اب تیز کرنا ہوگا، میں گندوقدو کو ارطغرل کے خلاف بھڑکانے کی پوری کوشش کروں گا، اور اگر مجھ سے ہو سکا تو میں ہیما خاتون کو بھی اس کے خلاف کروں گا۔ اور پھر وہ آیتولن سے کہتا ہے کہ تم بانو چیچک کا منہ کھلوانے کی کوشش کرو، اور یہاں پر اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔